बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। तो बच्चों, जो वो कम्युनिटी क्लास थे इसमें हम पढ़ रहे थे, सुबह जो हमने पढ़ा था वो था कार्टेशियन प्लेन। और इस कार्टेशियन प्लेन में हमने देखा है कि वुचान हाउ टू लोकेट पोजीशन ऑफ एन ऑब्जेक्ट और पॉइंट इन ए प्लेन। ठीक है ना गोबरा? तो इस प्लेन को क्या बोलते हैं? कार्टेशियन प्लेन। क्या बोलते हैं? कार्टेशियन प्लेन। हॉरिजॉन्टल लाइन को हम बोलते हैं एक्स एक्सिस और वर्टिकल लाइन को वाई एक्सिस। ये तो हमने सुबह पढ़ा है, ठीक है ना? तो जहाँ ये दो लाइनें यानी एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस आपस एक दूसरे में काट रहे हैं, तो इसको हम इंटरसेक्ट कर रहे हैं, इसको बोलते हैं, क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं हम, इसको बोलते हैं ओरिजिन। ठीक है ना? तो द डिस्टेंस ऑफ ए पॉइंट फ्रॉम वाई एक्सिस कॉल्ड एक्स कोऑर्डिनेट और एब्सिसा, एंड द डिस्टेंस ऑफ ए पॉइंट फ्रॉम एक्स एक्सिस इज कॉल्ड वाई कोऑर्डिनेट। ये तो सुबह हमने पढ़ा, ठीक है ना? वाई एक्सिस से क्या डिस्टेंस है, तो इसको बोलते हैं। तो ज़रा ये कोऑर्डिनेट के बारे में है, व्हाट आर कोऑर्डिनेट्स। ये थोड़ा आप गौर से देखिए, व्हाट आर कोऑर्डिनेट्स। कोऑर्डिनेट्स क्या होते हैं? सुबह मैंने आपको ये पढ़ाया था जब वो कम्युनिटी क्लास थे। तो पहले है एक्स कोऑर्डिनेट। एक्स कोऑर्डिनेट। तो ज़रा हम यहाँ एक कार्टेशियन प्लेन बनाएंगे। पहले इस बनाओ गोबरो अ कार्टेशियन प्लेन। ये गो एक्स एक्स डैश, ये गो वाई वाई डैश, जिससे कार्टेशियन प्लेन। वाई वाई डैश, जिससे कार्टेशियन प्लेन। तो अब आपको मिसाल के तौर पर यहाँ पॉइंट कोई पी है, यहाँ पॉइंट आर है, इसकी पोजीशन लोकेट करनी है। तो अब इसमें दो कोऑर्डिनेट्स होते हैं एक्स और दूसरा होता है वाई। तो सुबह मैंने आपको बताया था एक्स कोऑर्डिनेट क्या होता है। इट इज़ द डिस्टेंस ऑफ ए पॉइंट फ्रॉम द वाई एक्सिस। याद है ना? वाई एक्सिस से इसकी क्या डिस्टेंस है। जैसे आप यहाँ देखते हैं, अगर हम लिखेंगे 1 2 3 4, यहाँ भी लिखेंगे +1 +2 +3 +4, ठीक है ना? तो ये गए। अब आप हम यहाँ परपेंडिकुलर ड्रा करेंगे, तो इधर से भी परपेंडिकुलर ड्रा करेंगे, ठीक है ना बच्चों? करना इस परपेंडिकुलर ड्रा। ये गोडनुक, ये वाला, ये देखो अब ये वाई एक्सिस से कितना दूर है, ये 4 यूनिट्स हैं, ये बन गया है एक्स कोऑर्डिनेट। अब यहाँ देखो एक्स एक्सिस से कितना दूर है, एक्स एक्सिस से ये है 2.5, तो ये बने वाई कोऑर्डिनेट, ठीक है ना? तो लिहाजा मानो एक्स कोऑर्डिनेट क्या होते हैं? द डिस्टेंस ऑफ ए पॉइंट, एक डिस्टेंस पॉइंट की डिस्टेंस फ्रॉम द वाई एक्सिस इज कॉल्ड, इट इज एक्स कोऑर्डिनेट। अत क्या वन गोबरो? एक्स कोऑर्डिनेट, यानी वाई एक्सिस नश कोता दूर। अब देखो आपने ये परपेंडिकुलर देखा है, इसकी दूरी क्या है वाई एक्सिस से, यहाँ से यहाँ तक की दूरी, ये बने एक्स कोऑर्डिनेट। इथे पे वो वाई कोऑर्डिनेट ये परपेंडिकुलर, ये कोता दूर एक्स, हाँ ये कोता एक्स एक्सिस नश, इज कॉल्ड एक्स कोऑर्डिनेट। क्या वन? और दूसरा नाम इसका है एब्सिसा। सुबह मैंने आपको बताया था एब्सिसा, दूसरा नाम इसका क्या है? एब्सिसा। ब्या गो गुब्रियो वाई कोऑर्डिनेट, इत करो अंडरलाइन। अत वन दोयम नाव ऑर्डिनेट। द डिस्टेंस ऑफ ए पॉइंट, फ्रॉम द, गौर से देखो, फ्रॉम द। अब यहाँ हमने देखा ये अस त्रो परपेंडिकुलर, अस वो वाई एक्सिस पे कोता दूर, यह त्रो परपेंडिकुलर, ये वो एक्स एक्सिस पे दूर। फ्रॉम द एक्स एक्सिस इज कॉल्ड
وائی کوآرڈِنیٹ اتھ کیٛاہ وَنان چھِ گوٚبریو وائی کوآرڈِنیٹ چھِ اَتھ وَنان چھا ٹھیٖک اور بیٛاکھ ناو کیٛاہ سا چھُ اَتھ آرڈِنیٹ کیٛاہ چھُ بیٛاکھ ناو آرڈِنیٹ آرڈِنیٹ تہِ چھِ اَتھ وَنان کیٛاہ چھِ وَنان آرڈِنیٹ یہِ کَرو ہاے لایٹ تِکیٛازِ کُنہِ ساتہٕ چھِ یِوان تَتہِ کٔرِو سُہ ڈِفاین ایٚکٕس کاڈنیٹ کیٛاہ گوٚو یا ایبسِسا کیٛاہ گوٚو وائی کاڈنیٹ کیٛاہ گوٚو ٹھیٖک چھا گوٚبرو اور صبح آپ نے دیکھا اوریجن کیا ہوتی ہے ٹھیک ہے اب ذرا ہم یہ ایکسرسائز کھولیں گے آپ کی بک میں جو ایکسرسائز ہے یہ ہے 4.2 ایکسرسائز نمبر 4.2 نئی کتاب اور پرانی میں 5.2 اٹ از پیج نمبر 80 رائٹ آنسر آف دا ایچ آف دا فالوئنگ کوشچن یہ چھُ تۄہہِ آنسر لکھُن کیا چھُ لکھُن آنسر یہ کوشچن پوچھتا ہے رائٹ آنسر آف ایچ آف دا فالوئنگ کوشچنز یہ صبح بھی ہم ڈسکس کریں وۄنۍ تۄہہِ آنسر لیکھُن گۄڈٕنیُکُے چھُ گۄڈٕنیُک پارٹ چھُ وٹ از دا نیم آف ہارِزنٹل اینڈ دا ورٹیکل اینڈ وٹ یہ کتاب میں لکھا ہے ورٹیکل لائنز drawn to determine position of any point یہ کتاب سے بھی آپ اٹھا سکتے ہیں any point in the Cartesian plan صبح میں نے آپ کو بتایا تھا اس کا آنسر سیدھا ہے پہلے ہے ہارِزنٹل یہ میں نے لکھایا بھی تھی ادھر ہارِزنٹل لائن ؤنِو سا اتھ کیٛاہ وَنان چھِ اتھ چھِ وَنان أسۍ ایٚکٕس ایٚکسیٖز کیٛاہ چھِ وَنان گوٚبریو ایٚکٕس ایٚکسیٖز یِتھَے پٲٹھۍ گٔے ؤرٹِکل لائن گٔے کھڑا لائن ورٹیکل لائن یہ کیسے گئے وائی ایکسیس بالکل سمپل ہے اس کا آنسر واٹ از دا نیم دوٚیِم پارٹ چھُ اَتھ پرٛژھان واٹ از دا نیم آف کوسچن آف کتاب کوسچن نمبر 2 چھا ٹھیک دوٚیِم پارٹ یُس زن چھُ چھا ٹھیک یہ کٔرِو تُہۍ یہ میں دکھاؤں گا اس کا آنسر لیکن آپ کوسچن کہاں سے اٹھائیں گے کوسچن آف کتاب سے واٹ از دا نیم آف ایچ پارٹ آف دا پلان فارمڈ بائی دا اسٹوڈنٹ پرٛٮ۪تھ کُنہِ پارٹس کیٛاہ چھِ وَنان میں نے صبح بولا تھا کوڈرنٹس کیٛاہ چھِ وَنان کوڈرنٹس کیٛاہ چھِ وَنان کوڈرنٹس بٹ رائٹ دا نیم آف دا پویِنٹ وائی دا ٹوٗ لائنز انٹرسیکٹ تتھ جایہِ ییٚتہِ تِم دۄشوے لائنہٕ چھِ کران انٹرسیکٹ اس کو کیا بولتے ہیں اوریجن کیا چھِ اتھ وَنان اوریجن تھینک یو اور اب یہ یہاں سے نوٹ کرو کہ فار اینی کوئری وہ تو آپ کو پتہ ہی ہے فار اینی کوئری پلیز چھا ٹھیک تُہۍ کٔرِو کٲم شیر یہ چھُنہٕ تُہۍ زٕہٕنۍ کران واٹس ایپ 7051528783 تو انشاءاللہ آگے بھی کلاس یہ ورچوئل کلاس بھی اور وہ جو کمیونٹی کلاس ہے انشاءاللہ منڈے کو ہم آگے دیکھیں گے تھینک یو ویری مچ